वेलकम बैक। यहाँ आपको बताएं, बानी की बनी गाला मुंतकिली की ऑफर गंडापुर के ने नहीं हमने की। अली अमीन गंडापुर की मुलाकातें मोहसिन नकवी से होती रही हैं, कहीं बैकडोर मुलाकातें हो रही हैं या ऑफर्स हो रही हैं तो मोहसिन नकवी या गंडापुर ही बता सकते हैं। उनसे पूछें। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। मुज़ाकरात के हवाले से सवाल पर राना सनाउल्लाह का कहना था कि इस किस्म के मुज़ाकरात 50-50 होते हैं, मामला तय हो भी सकते हैं और नहीं भी। एक बड़ा एक खबर धमाकेदार दी है और अली अमीन गंडापुर साहब ऑफर लेके आए थे खान साहब को बनी गाला मुंतकिल कर दिया जाए और खान साहब ने उसको रिफ्यूज कर दिया। वो किसकी ऑफर लेके आए थे? गंडापुर साहब से हमारी तो कभी मुलाकात नहीं हुई भी है तो मीटिंग्स में हुई है। प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ भी मीटिंग्स में ही मिलते रहे हैं। उनकी मीटिंग अगर होती रही है तो मोहसिन नकवी साहब के साथ होती रही। ये तो फिर उनसे पूछा जाए कि उनको किसने ऑफर की थी। तो मोहसिन नकवी साहब तो मेरा ख्याल है आप ही की गवर्नमेंट के अंदर इंटीरियर मिनिस्टर हैं कि नहीं है? ये आप मालूम करके बताएं हमें। हमने तो उनको कोई ऑफर नहीं की। नकवी साहब ने अगर की है तो इसकी तस्दीक या तरदीद या वो खुद कर सकते हैं या फिर गंडापुर साहब कर सकते हैं। कितने फीसद इम्कान है कि कोई तय पा सकती है चीजें? इस किस्म के मामला जो है वो 50-50 होते हैं। ये तय पा भी सकती हैं और तय नहीं भी पा सकती। लेकिन बात ये है कि तय तो आखिर पानी है ना। अब नहीं पाएंगे तो 6 माह, साल, 2 साल ठहर के पा जाएंगे। बानी पीटीआई के ट्वीट के बाद मुज़ाकरात बेमानी मश्क हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि बानी की गुफ्तगू के बाद मुज़ाकरात की कामयाबी के चांसेस तकरीबन ख़त्म हो गए हैं। बानी पीटीआई अमेरिका की नई इंतज़ामिया से एनआरओ मांग रहे हैं। वो खुद कह रहे हैं कि वो पिंडी से बात कर रहे हैं। इस किस्म की बातों के बाद कौन इनसे बात करेगा? ये लोग एतबार के काबिल नहीं। फिर भी चाहता हूँ मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रहे। बानी पीटीआई से मंसूब जो ट्वीट सामने आए हैं उनमें उन्होंने जो गुफ्तगू की है उसके बाद ये कोई एक ला हासिल एक्सरसाइज होगी। ये मुज़ाकरात जो हैं उनकी कल की जो गुफ्तगू है उससे जो चांसेस थे इस सक्सेस के, इस मुज़ाकरात के, वो चांसेस भी जो इनकी स्टेटमेंट्स हैं उनकी वजह से वो पॉसिबिलिटीज नहीं रही। कल की स्टेटमेंट्स के बाद मुझे इसके चांसेस जो है कम नजर आते हैं। इमरान खान एनआरओ अमेरिका की नई इंतजामिया जो आ रही है उनसे एनआरओ मांग रहा है। एक तरफ मुज़ाकरात लगाए हुए हैं उसने, दूसरी तरफ खुद कह रहे हैं हम इनसे बात कर रहे हैं कि हमारा वसीला है पिंडी पहुंचने का, तो हम तो पिंडी से बात कर रहे हैं। इस किस्म की जब ये बातें करता है तो मेरा ख्याल है कि कौन इससे बात करेगा? ऐसे कंप्लीटली अनट्रस्टवर्दी पर्सन। ये लोग जो हैं इतवार के काबिल नहीं है। मैं फिर भी कहता हूँ कि सिलसिला मुनक़ता नहीं होना चाहिए, बातचीत जारी रहनी चाहिए। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं 20 जनवरी को हल्फ उठाते ही कैपिटल हिल पर हमला करने वालों को माफ़ी दे दूंगा। कांग्रेस की जानिब से कामयाब करार दिए जाने के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने अपने खिताब में बाइडन इंतजामिया पर कड़ी तनकीद की। बोले, जो बाइडन अफगानिस्तान, रूस और शाम के बहरानों से निपटने में नाकाम रहे, हम अब ऐसी दुनिया में जा रहे हैं जो जल रही है। अफगानिस्तान में अरबों डॉलर का फौजी साजो सामान छोड़ा गया जिसका नुकसान हुआ। हमास ने 20 जनवरी तक यरगमालियों को रिहा ना किया तो उनके लिए जहन्नम जैसी सूरत हाल बना दूंगा। यरगमालियों को रिहा ना किया गया तो हमास और किसी और के लिए अच्छा नहीं होगा। इस्राएली यरगमाली रिहा होने चाहिए वरना जहन्नुम होगी। मजीद कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशंस में 19 खारजी हलाक कर दिए गए हैं। फायरिंग के तबादले में 3 जवानों ने जाम शहादत भी नोश किया है। ISPR ने बताया कि 6 और 7 जनवरी को सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशावर के इलाके मतनी में खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन किया। 4 खारजियों के ठिकानों को मौसर तरीके से निशाना बनाया गया। ऑपरेशन में 8 खारजी मारे गए। बाज़ाई मोहम्मद में भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। फायरिंग के तबादले में 8 खारिज हलाक हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से तीसरी कार्रवाई करक में की गई। 3 खारजी जहन्नुम वासिल हुए। ऑपरेशन के दौरान लांस हवलदार अब्बास अली, नायक मोहम्मद नज़ीर और नायक मोहम्मद उस्मान बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक फोर्सेस मुल्क से दहशत गर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। बहादुर सिपाहियों की कुर्बानियाँ फोर्सेस के आज़म को मज़ीद मजबूत करती हैं। कराची के इलाके औरंगी टाउन में फायरिंग करके लड़की को कत्ल कर दिया गया। 2 मुलजिमान मोटरसाइकिल पर लड़की को लाए, बातचीत के बाद गोली मारकर फरार हो गए। मजीद जानते हैं इसी हवाले से अपने नुमाइंदे सलमान लोधी से। सलमान, बताएगा ये क्या वाकया है?
और देखिए औरंगी टाउन 5 नंबर मोमिनाबाद थाने की हुदूद में फायरिंग का वाकया पेश आया। खातून नामालूम अफराद के साथ मोटरसाइकिल पर आई थी और बातचीत के बाद मोटरसाइकिल पर सवार अफराद की जानिब से फायरिंग की गई। सर पर 2 गोलियां मारी गई हैं। क्राइम सीन यूनिट को मौके पर तलब किया गया तो वकूआ से 9mm गोलियों के 2 खोल मिले हैं। पुलिस कहती है खातून से कोई चीज छीना छपी नहीं की गई, अलबत्ता इसकी शनाख्त भी नहीं हो सकी, कोई ऐसी चीज भी नहीं मिली जिससे इसकी शनाख्त हो सके। लाश को पोस्टमार्टम के लिए अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया सलमान। यूनान कश्ती सानहे के मुतासरीन को गैर कानूनी तौर पर लिबिया भिजवाने का ये मामला है और फैसलाबाद में सहूलतकारी पर 19 FIA एहलकारों और एजेंट्स के खिलाफ दूसरा मुकदमा दर्ज हो चुका है। एयरपोर्ट पर तैनात FIA इमिग्रेशन शिफ्ट इंचार्ज समेत 16 एहलकार गिरफ्तार हैं। तर्जुमान FIA ने बताया नामजद 2 खातून एहलकारों सब इंस्पेक्टर शुमाइला और कांस्टेबल अनीला को गिरफ्तार नहीं किया गया। स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत ने गिरफ्तार मुलजमान को जेल भिजवा दिया। पसरूर के अब्दुल्ला की मदयत में दर्ज मुकदमे में 6 दफात शामिल हैं। इंस्पेक्टर जुबैर अशरफ, सब इंस्पेक्टर शाहिद मुनीर, शुमाइला सलीम, हेड कांस्टेबल रिजवान, अदनान, कांस्टेबल शाहिद रहमान और अरसलान और दीगर नामजद मुलजमान में शामिल हैं। मुलजमान में फ्रंटमैन कांस्टेबल शहजाद, एजेंट कमरुज़्ज़मान और खुरम भी शामिल है। FIA के मुताबिक एहलकारों ने 4 मुसाफिरों की गैर कानूनी क्लियरेंस के लिए 1 लाख रुपए रिश्वत ली थी। एजेंट खुरम जोजा ने समीउल्लाह को यूरोप भेजने के 25 लाख रुपए लिए थे। एजेंट खुरम ने एयरपोर्ट कैनेडियन पर FIA एहलकारों से मुलाकात कराई। एहलकारों ने फी मुसाफिर इमिग्रेशन क्लियरेंस के लिए 25,000 रुपए रिश्वत मांगी। बिजली सस्ती करने के लिए IMF के पास जाना पड़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं बिजली की कीमतें कम किए बगैर सनती तरक्की नहीं होगी। बिजली की कीमत कम कराने के ऑप्शंस पर तेज़ी से आगे बढ़ना होगा। वज़ीर आज़म ने बताया अमाराती सदर से कहा अगर कुछ बिलियन डॉलर्स की सरमायाकारी हो जाए तो अच्छा है। उन्होंने कहा आप पर $2 अरब वाजिबुल अदा हैं, $2 अरब कर्ज की तजदीद कर देते हैं। कर्ज की तजदीद उन्होंने खुद ही कर दी, मैंने नहीं कहा था। शहबाज हुकूमत में बिजली कीमतों में इजाफे के तमाम तर रिकॉर्ड टूट गए हैं। पाकिस्तानियों ने 2000 अरब से ज़ायद रुपए बिजली बिलों की मद में दिए हैं। 2.5 साल में बिजली का बुनियादी टैरिफ 25 रुपये 74 पैसे तक जा पहुंचा, जिसमें 3 रुपये 23 पैसे का मुस्तकिल सरचार्ज भी शामिल है। सार्फिन को मुख्तलिफ एडजस्टमेंट्स का इजाफी बोझ भी बर्दाश्त करना पड़ा। बिजली की कीमतों में तमाम इजाफे काबीना की मंजूरी के बाद किए गए। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ अब बिजली कीमतों में कमी के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस पर काम कर रहे हैं। IPPs के साथ मुआहदे ख़त्म या तब्दील होने का फ़ायदा टैरिफ में देने की तजवीज़ दी गई है, जबकि बिजली बिलों में वसूल किए जाने वाले टैक्सों का भी जायज़ा लिया जा रहा है। पंजाब के अस्पतालों में 2.5 करोड़ की इंसुलिन चोरी हो गई। सूबे में सेहत की सहूलतों से खुश नहीं हूँ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं पिछले दौर में मुफ्त दवाएं बंद हो गई थीं, कैंसर के मरीज भी सड़कों पर आ गए थे। खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब में दरअंदाजी भी बड़ा चैलेंज है। बानी से मुलाकात नहीं तो कोई मुज़ाकरात नहीं, PTI डट गई। शेख वक़ास अकरम ने कहा कि बानी से मुलाकात ना कराई तो तीसरी नशस्त का कोई फ़ायदा ही नहीं। उमर अयूब ने हुकूमत की नीयत पर सवाल उठा दिया। सलमान अकरम राजा ने वजाहत की बानी या बुशरा बीवी से अलग से मुज़ाकरात नहीं हो रहे, मुज़ाकरात होंगे तो PTI मुज़ाकराती कमेटी से ही होंगे। शबली फराज ने हुकूमत को 3-4 महीने का मेहमान करार दे दिया। सुनने वाले शायद मुलाकात की बातें सुनना चाहते हैं। PTI मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान साहबजादा हामिद रजा का खदशा। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में बोले हुकूमती कमेटी को कहा था खुली जगह पर 2-1.5 घंटे मुलाकात कराएं। हुकूमत ने इत्तफाक किया था। लगता है मुज़ाकरात पर एस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड है। जिस कमरे में हम खान साहब से मुलाकात के लिए जाते हैं 6 लोग हैं, वहां पर 4 से ज्यादा लोग नहीं बैठ सकते, 2 लोगों को खड़ा होना पड़ता है। जो स्पेस है कुर्सियों की वो शोल्डर टू शोल्डर भी अगर आप बैठे हैं तो सिर्फ 4 लोग बैठ सकते हैं, 5वां बंदा बैठ भी नहीं सकता। हमें कोई 1.5-2 घंटे की तवील नशिस्त चाहिए। हमने बहुत सारी चीजें खान साहब के साथ डिस्कस करनी है। इस बात के साथ हुकूमती टीम ने इत्तफाक राय किया। मेरा ओपिनियन ये है कि हुकूमत जो मुज़ाकरात के ऊपर बैठी थी, एस्टेब्लिशमेंट वाज ऑन बोर्ड। मेरा ख्याल ये है कि मुलाकात हुकूमत इस वजह से नहीं करवा सकी कि शायद सुनने वाले सुनना चाहते हैं कि एक्चुअल बात की क्या जा रही है। बानी PTI की नजरबंदी की पेशकश अली अमीन गंडापुर लाए। अलीमा खान का दावा। अडियाला जेल में मुलाकात के बाद अलीमा खान ने कहा कि भाई 1.5 साल से 7 फुट के सेल में कैद है, डील करना होती तो कर चुके होते। डील की पेशकश का मकसद है बानी अपना मुंह बंद रखें और लोगों को शक्ल ना दिखाएं। हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा होती तो कमेटी की बानी से मुलाकात करा चुकी होती। हमारा भाई 1.5 साल से वो जेल में बैठे हुए,
کیا بیک ڈور اگر کرنا ہوتا تو ان کو پہلے دن نہیں کر دینا چاہیے تھا کہ میرے سامنے 200 کیسوں کا پہاڑ ہے, میں ڈیل کرتا ہوں بیک ڈور سے اور باہر نکل جاتا ہوں. ماشاءاللہ اتنی ہے کہ ہر بندے کو پتہ ہے. بنی گالہ کا میرے خیال میں آفر آیا, وہ کہہ رہے تھے علی میں گنگا پور شاید لے کر آئے تھے. بھائی کس چیز کے لیے جانا ہے بنی گالہ ہاؤس ریسٹ میں, کس چیز کے لیے 1.5 سال 7 فٹ کے سیل میں رکھ کر جیل کے اندر آپ کس کا چل کرے, جن کو پھر چائے صبح 7 بجے بھی ملا دیتے ہیں, تو مذاکرات کی کمیٹی کو کیوں نہیں عمران خان سے بننے دے رہے؟ میرا 4 کروڑ کی کیس ہے. اگر وہ سیریس ہوتے عمران خان نے کون سی بات کی ہے جو ایکسیپٹیبل نہیں؟ فیصلہ تو عمران خان نہیں کرنا ہے نا, کمیٹی کو دیکھیں جو سرکاری کارروائی کر رہی ہے اس کو 2 مطالبات رکھ تو دیے کمیٹی نے آگے, جو تو ہم نے ٹی وی پہ خود دیکھا. اصل مقصد ان کا یہ عمران خان کو جو اصلی بات انہوں نے دی, منہ نہ کھولو اور اپنی شکل نہ دکھاؤ. میرا بیٹا کھلے گٹر میں گرا, آج تک لاش بھی نہ ملے, اسے تھا میں شمار کروں یا ہے میں. کراچی کے عاطف الدین کی پروگرام 11th آور میں فریاد, بولے 1.5 سال سے جدوجہد کر رہا ہوں, مقدمہ درج کرانے کے لیے 10 ماہ لگ گئے. گورنر, وزیر اعلیٰ سندھ سمیت اعلیٰ حکام کو بھی درخواست دی تھی, جو FIR کاٹی گئی وہ بھی ہماری مرضی کی نہیں. پولیس نے کہا بیان ریکارڈ کرانے کے لیے وہاں موجود بچوں کو لے کر آ جائیں, انصاف کے لیے کہاں جاؤں. پروگرام میں موجود میئر کراچی مرتضیٰ وہاب نے کہا عاطف الدین کے ساتھ جو کچھ ہوا افسوسناک ہے, بڑے افسران کی معطلی تک معاملات آگے ایسے ہی چلیں گے. اگر میرے ہٹنے سے معاملہ حل ہو جاتا ہے تو استعفیٰ دے دیتا ہوں. لوگوں کی تسکین اس بات سے ہوتی ہے نا کہ میں اس کا ذمہ دار ہوں, تو میں اس طرح یوں ہاتھ کھڑا کرتا ہوں اور ہاتھ کھڑا کر کے کہتا ہوں کہ جی مجھے اس کے اوپر جو سزا دینی ہے دے دیں. وسیم, آپ پہلے ماشاءاللہ وہ صحافی ہو, میں تو آپ کو سلام کرنا چاہوں گا کہ آپ اس روٹ کاز کو ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل کر رہا ہوں, میں نے اسی لیے کوئی پولیٹیسائز نہیں کیا, اسی لیے تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا, میں آپ کو اپریشیٹ کر رہا ہوں کہ آپ روٹ کاز کو ایڈریس کر رہے ہیں, کہ پولیس کو اس معاملے کو پرو ایکٹیولی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. 6 مئی 2023 کا واقعہ ہے. بچہ میرا آیا تھا اور ہم پاس ہو کر اس کا رزلٹ لے کر آئے تھے, اور پھر ایک بچے فلیٹس کے بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنے گئے تھے. واٹر بورڈ نے خود آ کے ایک گٹر کھولا تھا, اگر وہ کوئی رکھ دیتے تو ہو سکتا ہے بچہ بچ جاتا. فروری 2023 کو ہمارے محلے کے ایک عزیز ہیں, انہوں نے مدبر صاحب ہیں, مدبر علی زیدی صاحب, انہوں نے محتسب اعلیٰ کو اپلیکیشن بھی لکھی کہ سر اس جگہ پر مین ہولز کھولے میں ان کو فوراً بند لکھ کر دیا گیا. یہ آپ کے سامنے ہے. جب میں, ظاہر سی بات ہے میرا بچہ گیا ہے, میرا بچہ نہیں ملا, ریکور نہیں ہوا, میں نے اس کے FIR کے لیے مجھے 10 مہینے لگ گئے FIR کرانے میں. میں آج تک اپنے بچے کو بتایا میں تھا میں شمار کروں یا ہے میں شمار کروں. میرے لیے تو مطلب زندگی عذاب ہو گئی, بس میں جی رہا ہوں, میرے سانس چل رہی ہے بھائی. FIR 10 مہینے بعد کٹی ہے, جج بیان نہیں لیتا. یہ to say the least, isn't it shameful? It speaks volume about the system we are living in. غلط ہے, یہ حس نہیں ہے لوگوں کے اندر, افسوسناک ہے. میرے اگر ہٹنے سے لیٹ سے میں اعلیٰ افسر میں ہوں, اگر میرے ہٹنے سے یہ معاملہ حل ہو جاتا ہے تو میں ابھی استعفیٰ دے دیتا ہوں. چیف ایگزیکٹو کے ہٹنے سے یا MD کے ہٹنے سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ابھی ہم چلے جاتے ہیں. چاہے واٹر بورڈ ہو, چاہے پولیس ہو, چاہے جج صاحب ہوں, ہر جگہ کہیں نہ کہیں ایک احساس کی کمی ایک والد نے اپنی بیان کی ہے. کاز ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. یہ میں ہاتھ جوڑ سکتا ہوں اس پہ کہ اس کو خدا کا واسطہ اس مسئلے کو حل کریں. اور اب آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد تھانہ کوہسار کے حدود میں ڈاکو شہری سے 85 لاکھ سے زائد رقم لوٹ کر فرار ہو چکا ہے. متاثرہ تاجر نے واقعے کے خلاف تھانہ کوہسار میں درخواست بھی جمع کرا دی ہے. ذوالقرنین حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں, تفصیلات ان سے حاصل کرتے ہیں. بتائیے کہ ذوالقرنین. جی بالکل, یہ کاروباری شخصیت جو ہے دلدل بلتستان سے تعلق رکھتی ہے اور ان مختلف بینکوں سے پیسے نکلوائے اور پیسے نکلوا کر وہ ہم ایف سے پہنچے ہیں نظم الدین روڈ سے ہوتے ہوئے. تو CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ موٹر سائیکل پر سوار 2 مسلح ملزمان جو ہیں وہ کیش چھین کر بھاگ جاتے ہیں. درخواست گزار نے کہا کہ 85,90,000 روپے کی رقم تھی جو کہ پارٹی کو دینی تھی اور ملزمان جو ہے مسلسل ان کا پیچھا کر رہے تھے. پولیس نے درخواست وصول کر لی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ جی مقدمہ درج کر کے مزید کارروائی کی جائے گی. جی ٹھیک ہے, بات شکریہ حاصل کریں. حیدرآباد میں تجاوزات ہٹانے پر مکینوں نے پولیس پر حملہ کر دیا. ایک DSP شدید زخمی, SHO سمیت 11 اہلکاروں کو بھی چوٹیں آئیں. خواتین نے بھی باہر نکل کر مزاحمت کی. 6 افراد کو گرفتار کر لیا گیا. فیصل آباد کے تھانے میں 3 بھائیوں کے قتل کی تحقیقات. RPO نے 8 پولیس افسر اور اہلکار معطل کر دیے ہیں. ابتدائی انکوائری رپورٹ کی روشنی میں متعلقہ SHO تھانہ سٹی تانتلیہ والا بشارت علی, انسپکٹر عمران سرور, سب انسپکٹر پرویز خالد, مبشر حسین, ہیڈ کانسٹیبل نعمان علی, ہیڈ کانسٹیبل نعیم حسن, ہیڈ کانسٹیبل ریاض احمد اور کانسٹیبل محمد عثمان کو معطل کیا گیا.
تھانہ صدر تاندیاوالا کی حوالات میں قید 3 بھائیوں کو ملزمان نے پولیس اسٹیشن میں گھس کر قتل کیا تھا۔ تینوں بھائی نماز جنازہ کے بعد ابائی گاؤں کے قبرستان میں سپرد خاک کر دیے گئے۔ لاہور میں اکیڈمی کے پرنسپل کی نویں جماعت کی طالبہ سے مبینہ زیادتی۔ والدہ نے بتایا پرنسپل افتخار نے اتوار کو ایکسٹرا کلاس کے بہانے نویں جماعت کی طالبات کو اکیڈمی بلایا، دیگر طالبات کو واپس بھیج کر ان کی بیٹی سے مبینہ زیادتی کی۔ واقعے کو 3 روز گزر گئے، پولیس مدد نہیں کر رہی، ملزم آزاد گھوم رہا ہے۔ اسٹوڈنٹ ہے میری بیٹی کو اسکول بلایا گیا ہے کہ پیپر کی تیاریاں قریب ہے، پیپر کی تیاری کروانی ہے۔ میری بیٹی سب سے چھوٹی بیٹی، دونوں بیٹیاں اسکول گئی ہیں، اس نے اور بھی لڑکیوں کو بلایا، اس نے ان لڑکیوں کو واپس بھیج دیا ہے کہ تم لوگ اوپر چل کے اپنا پڑھائی کرو۔ گلاس میں بوتل ڈال کے لایا ہے، اس میں ڈرنک اس نے پلائی ہے، میری بڑی بیٹی کو پلائی ہے اس نے، چھوٹی کو بھی دی ہے لیکن میری چھوٹی بیٹی نے پھینک دی ہے۔ بڑی بیٹی نے پی ہے تھوڑی سی، اس کو الٹی ہے، واش روم گئی ہے، وہ ادھر بھی ہوش ہو گئی ہے، کنڈی لگا لی ہے، دروازہ بند کر لیا ہے۔ میری چھوٹی بیٹی دروازہ بجا رہی ہے کہ دروازہ کھول دے، دروازہ کھول دے، اس نے دروازہ نہیں کھولا۔ جب وہ باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں گن تھی۔ میری چھوٹی بیٹی کہتی ہے میری آپی کو کیا کیا پھر بھی کہتا ہے کہ تو اپنے گھر جا کے بتائے گی تو جان سے مار دوں گا۔ اس کے بعد وہ وہاں سے نکل گیا ہے، چیخ رہی ہے، چلا رہی، کسی نے نہیں سنی۔ نیچے اس کے بہن بنوئی کا گھر تھا، انہوں نے کچھ نہیں سنا۔ بیٹی میری بھاگ کے آئی ہے، مما جلدی آؤ، آپی کو کیا ہوا ہے؟ اور جیسے میں گئی میری بیٹی کا کوئی حال نہیں تھا۔ پولیس کو بتایا، ہم نے پرچہ دیا لیکن وہ دندناتا پھر رہا ضمانت پہ۔ اللہ کا واسطہ اس درندے کو سزا دی جائے۔ 3را دن ہے، اس کی کوئی کاروائی نہیں ہو رہی ہے، پھر رہا ہے ضمانتوں پہ، پھر رہا ہے، کہتا ہے اوپر کی پاور ہے، میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ میری اپیل ہے سب ماؤں سے، سب ملک کے، اس درندے کو نہ چھوڑو، یہ بڑا ظالم ہے۔ لوور کرم کے علاقے مندوری میں دھرنا جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ گرینڈ جرگا کے ارکان کے عمائدین سے مذاکرات۔ دھرنا ختم کرانے کے لیے مذاکرات کا اگلا دور آج ٹل میں ہوگا۔ مذاکرات کی کامیابی پر امدادی سامان کے ٹرک پاڑا چنار کے لیے روانہ ہوں گے۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ بغل میں متاثرہ دکانوں اور گھروں کے معاوضے کی یقین دہانی کروائی جائے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ کرم کا راستہ محفوظ بنا کر قافلے جلد روانہ کیے جائیں گے۔ چیک پوسٹیں اور نفری بڑھائی جا رہی ہے۔ 1 فروری تک تمام بنکر ختم اور ہر قسم کا اسلحہ لے لیا جائے گا۔ مختلف شہروں میں شدید دھند کے سبب کراچی میں ٹرینوں کی آمد و رفت طویل تاخیر کا شکار ہے۔ مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، رپورٹ کر رہے ہیں انجم وہاب۔ کے بالائی علاقوں میں شدید دھند کا راج ہے۔ معمولات زندگی کی طرح ٹرین شیڈول بھی بری طرح متاثر ہو گیا ہے۔ ٹرین آپریشن متاثر ہونے سے سرد موسم میں مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ کراچی کینٹ اسٹیشن پر مسافروں نے شکایات کے ڈھیر لگا دیے۔ ان کا کہنا ہے کہ پینے کو پانی، بیٹھنے کو بینچ اور صفائی بھی نہیں ہے۔ انتظامیہ سے یہ کہنا چاہیں گے ترس کریں عوام پہ اور ایٹ لیسٹ ٹرینوں کو ٹائم پہ روانہ کیا کریں۔ یہ تو پاکستان ہے، آپ کو معلوم ہے، یہاں پہ تو ہر دفعہ ہی لیٹ ہوتی ہے، یہ کوئی پہلی دفعہ تو نہیں ہے۔ مسافروں کے مطابق پہلے تو گھنٹوں پلیٹ فارم پر ٹرینوں کا انتظار کرو، جب ٹرین میں سوار ہو جاؤ تو بوگیوں کی حالت انتہائی خستہ اور گندے واش روم میں پانی ملنا بھی خوش قسمتی ہے۔ ٹرین بہت لیٹ آ رہی ہے، آج کل لوگ پریشان ہیں۔ ابھی تک تو کوئی ریلوے انتظام نے کچھ نہیں کیا، لیکن ان کو چاہیے کم سے کم ٹرینز جو ہے جلدی اپنا ٹائم پہ اور ٹائم پہ جائے۔ ریلوے حکام کہتے ہیں کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ٹرینوں کو بروقت روانہ کریں، لیکن ملک کے مختلف حصوں میں شدید دھند کے باعث ٹرین آپریشن متاثر ہوا ہے۔ کیمرامین ظہیر عباس کے ساتھ انجم وہاب، ARY نیوز کراچی۔ لاہور کی ٹھٹھرتی راتوں میں شہری چائے، قہوے اور گرما گرم پراٹھوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے احمد کھوکر سے۔ جی بالکل، لاہور میں بڑھتی ہوئی سردی کے باعث جو موسم ہے شہر کا وہ اور بھی خوبصورت ہو گیا ہے، اور لاہور کی ان سرد راتوں میں اگر چائے اور قہوہ نہ ہو تو لاہور کی سردی کا جو ہے وہ مزہ دوبالا نہیں ہو سکتا۔ ہم ایک ایسے ہی پوائنٹ پر موجود ہیں جہاں پر رات کے اس پہر جو شہری ہیں وہ گرما گرم چائے اور گرما گرم قہوے اور اس کے ساتھ کرسپی پراٹھوں کے ساتھ جو لاہور کی سردی ہے اس کو خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ سردی ہے، ان کا چائے اور قہوہ کا مزہ کچھ اور ہے۔ بالکل جی، یہ چائے اور قہوے کا جو کمبینیشن ہے لاہور کی سردی میں یہ بہت ہی زبردست قسم کا ہے، اور لاہور کی جو سردی ہے اس سردی کا مزہ بھی بڑھا دیتا ہے۔ جی گلیات نتھیا گلی میں برف باری، ملک بھر سے سیاح پہنچ گئے۔ دیکھتے ہیں راجہ ہارون کی رپورٹ۔ ایبٹ آباد کے سیاحتی مقامات نتھیا گلی، ایوبیہ میں پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ گلیات میں برف سے برف کا سلسلہ جاری ہے۔
जबकि मुल्क भर से आए सियाहों ने गलजात में डेरे डाल लिए। हमें बहुत मजा आया कि हम यहाँ कराची से इस दफा आए और हमें खुश नसीबी है कि हमें ये स्नोफॉल देखने को मिली। जो स्नोफॉल के शौकीन है और सर्दी की शौकीन है तो जरूर आए नथिया गली और ये स्नो एंजॉय करें। बच्चे, बड़े और खवातीन बर्फबारी से लुत्फानंदोज और हसीन लम्हात महफूज कर रहे हैं। दूसरी जानब बर्फबारी के बायस मेन मरी रोड पर शदीद फिसलन से सियाहों को मुश्किलात और ट्रैफिक की रवानी मुतासर है। गलजात डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से रोड को खोलने के लिए और नमक की छिड़काव के लिए कोई इकदाम नहीं उठाए गए। अलबत्ता यहाँ पर रेस्क्यू 112 122 के अलकार फराइज सरंजाम दे रहे हैं। राजा हारून, ARY न्यूज़, नथिया गली, एबटाबाद। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे ARY न्यूज़।